इस वक्त देख सकते हैं इमरान खान की मुलाकातों के हवाले से इस वक्त सलमान सफदर जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बाहर आ रहे हैं। खुसूसी मुनाज़रा है इस वक्त, क्या बना है उनसे गुफ्तगू करते हैं। आप देख सकते हैं। देखिए, आज चीफ जस्टिस साहब के पास अलकादर ट्रस्ट की मेन अपील्स में अर्ली हियरिंग हमने दे रखी थी, वो आज फिक्स हुई। और जब वो फिक्स हुई तो हमें मालूम भी नहीं है कि ऑफिस ने क्या रिपोर्ट जमा कराई कि क्या ये मेन अपील लग सकती है अभी या नहीं लग सकती। मगर हमने जज साहब के आगे अपनी गुजारिशात रखी कि जो ऑफिस से शिकवा है कि ऑफिस इमरान खान साहब की जो भी मिसलेनियस एप्लीकेशंस आती हैं वो ऑफिस लगने नहीं देता, उस पर बेजा बिला वजह के जो कभी दिखे नहीं ऐसे ऑब्जेक्शंस लग जाते हैं। तो ये वही अलकादर केस है जिसमें इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑफिस से गिरफ़्तार हुए हैं, वही ऑफिस सब ऑब्जेक्शंस भी लगा देता है। तो इसके ऊपर आप नोटिस लें कि ऑफिस बिला वजह हमें फाइलिंग आती है, हमें काम आता है, हमें कानून आता है, हमने काम सीखा हुआ है अपने उस्तादों से। तो हमारी क्या गलती है अगर हम सस्पेंशंस फाइल करते हैं और उस पर बिला वजह के ऑब्जेक्शंस लग जाते हैं। तो उससे बिलाखिर आज इमरान खान साहब और बुशरा इमरान का फ़ायदा ये हुआ कि आज फाइनली उन्होंने उनकी ज़मानतों की एप्लीकेशन समात के लिए आइंदा वीक के लिए मुकर्रर कर दी हैं। और वो आज भी समात हो सकती थी, मगर आज चूँकि वो फ़िक्स नहीं थी। और यही हमारा गिला था कि फ़िक्स क्यों नहीं है, जब फ़ाइल हुई हुई है, लगी हुई है, तो साथ ऑफिस उनको पेश नहीं कर रहा उन दरख्वास्तों को। तो आज ओपन कोर्ट में हमने दरख्वास्त करके हमने कहा कि हमें मेन अपील की बजाय वी विल बी सेटिस्फाइड इफ सस्पेंशन पटिशन्स आर हर्ड। और वो हमारी रिक्वेस्ट जो है वो जज साहब ने एक्सेप्ट करते हुए हमारी अवेलेबिलिटी पूछते हुए ट्यूसडे का हमें यकीन दहानी करवाइए, क्योंकि हमने ये बात कही है कि अगर ऑफिस पर छोड़ देंगे तो शायद उसकी लिस्ट ही ना निकले आइंदा वीक में। मैंने कहा ये कमिंग वीक में ज़रूर फिक्स होगी, आप अपनी सहूलत बता दें। मैंने कहा सर काइंडली इसको ट्यूसडे के लिए फ़िक्स कर दें। तो इमरान खान साहब और बुशरा इमरान के इस्लामाबाद में जो एक आखिरी जो उनकी कस्टडी रहती है वो अलकादर है, और लाहौर में 8 बेलें हैं उनकी जो दहशत गर्दी की हैं। वो बेंच अब नया अरसर 9 तश्कील हुआ है, इससे पहले वो बेंच केस सुन रहा था। सो हम उम्मीद करते हैं कि अगले 3 से 4 हफ्तों के अंदर इमरान खान साहब के जितने बाकी मुकदमात रह गए हैं खान साहब के और उनकी अहलिया के, वो समात के लिए भी मुकर्रर हों और उन पर फैसले भी दिए जाएँ। बड़ा थोड़ा सा टाइम होता है। देखिए, हम सर्दियों से हम शुरू हुए हैं कि कोई केस में उनकी पेश रफ्त हो, कोई सुनवाई हो, मगर कोई केस फिक्स नहीं होता। ऑफिस की तरफ से ऑब्जेक्शन जैसे मैंने कहा वो लगते हैं। तो अब हम उम्मीद करते हैं कि वैसे भी अब 4-6 हफ्ते रह गए हैं, गर्मियों की छुट्टियां फिर शुरू होंगी। आज जज साहब के आगे रिक्वेस्ट की है, उम्मीद है इंशाल्लाह केसेस अब लगेंगे भी और उनमें फैसले भी आएंगे। अच्छा, सलमान सफदर साहब, इस 190 मिलियन केस का आप मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? कितने अरसे में ये चीज़ वाइंड अप होती हुई दिखाई दे रही है? कि मैं टॉल क्लेम्स कोई नहीं है, मगर आप जब भी ऐसे सवाल करते हैं कोई ना कोई जवाब मैं ज़रूर देता हूँ। 190 मिलियन केस में ज़मानत में अगर आप मुझसे पूछें कि ज़मानत में कितनी देर लगेगी, तो ज़मानत आधे घंटे से ऊपर की ज़मानत नहीं है इमरान खान साहब और बुशरा इमरान की। और वो फ़ैसला क्या है, वो कैसे आया फ़ैसला, वो वैसे ही फ़ैसला है जैसे पहले अडयाला जेल के फ़ैसले, जैसे साइफ़र का हाल हुआ, जैसे इद्दत निकाह का हुआ। तो अब तो कोई ऐसी बात नहीं है कि हम जो कहें वो बात दुरुस्त नहीं होती। अब तो आप के सामने तमाम केसेस का जो हशर नशर हो चुका है वो आपके सामने। अलकादर में 1 रुपये की भी नैब सिर्फ तब हरकत में आता है अगर किसी की पॉकेट में कुछ जाता है, कोई पर्सनल गेन होता है, कोई बेईमानी होती है, कोई एम्बेज़लमेंट होती है, कोई मिसअप्रोप्रिएशन होती है। केस के अंदर लिखा हुआ है कि इमरान खान साहब और बुशरा इमरान के पास ना तो कोई ज़मीन गई उनके पर्सनल नाम पे, ना कोई जायदाद गई, ना उनके पास कोई पैसा गया। और तासुर पूरे केस में ये दिया गया कि ये एक शैम और एक गोस्ट प्रोजेक्ट है। मेरा ख़्याल है कि अलकादर में भी उतनी ही रौनक है तलबा की जितनी इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चहल पहल है। वैसे ही अलकादर ट्रस्ट एग्जिस्ट करता है, फंक्शनल है, जैसे शौकत खानम फंक्शनल है, जैसे नमल है, वैसे ही अलकादर ट्रस्ट जो है वो एक नेकी का काम है। और आई होप कि अदालत उसको जल्द सुनेगी और अलकादर ट्रस्ट दोबारा जो 4 फीट हुआ है वो बहाल हो के दोबारा उसको वो फंक्शनल होगा। सर, जो 190 मिलियन पाउंड थे उन पैसों की तो फेडरल गवर्नमेंट अलग से यूनिवर्सिटी बना रही है, तो वो पैसे फिर इधर कैसे इस्तेमाल हुए अलकादर में? देखें, ये बड़ी अच्छी बात है। आपने खुद ही, हम अक्सर कहते हैं कि
کہ آپ میڈیا والے ہم سے زیادہ اب سمجھدار ہو چکے ہیں کہ جب پیسہ خرد برد نہیں ہوا، جب سارے کا سارا پیسہ موجود ہے، جیسے کہ ٹی وی پہ ٹکر چلا کہ 190 ملین پاؤنڈ سے اب یہ کام ہوگا، تو اس کا مطلب ہے کہ اب عوام کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ تو یہیں پر پڑا ہوا ہے، کہیں پر بھی نہیں گیا، تو وہ موجود ہے، اور جب ایک پیسہ بھی 190 ملین بھی موجود ہے، اور طلبہ کی بہتری کے لیے، فلاح کے لیے ایک فری ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ اسٹیٹ آف دی آرٹ ان دی فارم آف القادر ٹرسٹ بھی فنکشنل ہے، آپریشنل ہے، تو پھر یہ تو نیکی کا کام ہے. تھینک یو ویری مچ. آپ نے ملاقات بھی کرنی تھی، نہیں کرنے دی گئی تو جی خان صاحب سے اب ہوگی انشاءاللہ. جی عمران خان صاحب سے اب ہوگی انشاءاللہ میری ملاقات آنے والے ویک میں. اس ویک تو نہیں ہو سکی، مگر ہم کوشش کریں گے کہ آئندہ ویک میں ضرور. گزشتہ روز کیا وجہ سامنے آئی، آپ کو کیوں نہیں ملنے دیا؟ مختلف راستے، obstruction بہت زیادہ ہے، دقتیں بہت زیادہ ہو گئی ہے ملاقات کے لیے. دیکھیں ہم پروفیشنل لائرز ہیں، وی آر ناٹ پی ٹی آئی، ہم پروفیشنلی ان کیسز کو ہینڈل کر رہے ہیں. بہت کیسز ہیں، ان کیسز میں انسٹرکشنز لینی ہوتی ہیں، وہ کیسے ہم انسٹرکشنز لیں جب تک ملاقات نہیں ہوتی. سو امید سر کرتے ہیں کہ عدالتوں کی بات کریں تو پہلے آپ کی کوشش ہوتی تھی کہ آرگومنٹس کے ذریعے ریلیف لے سکیں، اب آپ لوگ کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کم سے کم کیس لگ جائے، ریلیف چلیں، بعد میں دیکھا جائے گا. اس پر کیا کہیں گے؟ بدلتے حالات کے ساتھ آپ کو بدلتی حکمت عملی اور بدلتی اسٹریٹجی کرنی چاہیے. تو آج بھی یہی تھا. کافی لوگ پوچھ رہے تھے مین اپیلز کیوں لگ گئی، تو مین اپیل صرف اس لیے تھی کہ آج کوئی منہ دکھائی ہو جائے. میں تو 3-4 مہینے سے اسلام آباد ہائی کورٹ ہم آئے نہیں تھے، کوئی کام ہی نہیں کیا تھا، کوئی کیس ہی نہیں لگا تھا. فائنلی سو آج پھر کیسز لگے بھی ہیں، اور پھر آج جج صاحب نے ہماری مین اپیل کو ایک سائڈ پر کر دیا. میں نے کہا جی اس سے سینئر اپیلیں آپ کے پاس پڑی ہوئی ہیں. توشہ خانہ 1 کی سزا اپیل کی پڑی ہوئی ہے، توشہ خانہ 2 کی پڑی ہوئی ہے آپ کے پاس. آپ پہلے وہ اپیل سنیں گے یا پہلے آپ یہ اپیل سنیں گے جس کا بعد کا نمبر ہے؟ سو 2023 کا نمبر پڑا ہے، 2024 کا نمبر پڑا ہے. سو 2025 کی میں آپ سے ریکویسٹ بھی نہیں کرنا چاہوں گا کہ آپ وہ سننا شروع کر دیں. ویسے بھی 4-5 ہفتے کے بعد سمر ہالیڈیز کا اسپیل شروع ہو جاتا ہے. سو ضمانت ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے، ضمانت سننی بھی چاہیے اور موقع ملنا چاہیے. بس اس میں جو رکاوٹ تھی وہ آج دور ہو گئی. سر جو آج کیس لگا ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ جو پچھلے ہفتے یادداشت پیش کی تھی اس کی وجہ سے کیس لگا ہے؟ تمام وکلا پیش ہوئے تھے چیف جسٹس صاحب کے پاس. مجھے نہیں معلوم عمران خان کی نہیں جی مجھے نہیں معلوم. آج کیس لگا ہے جو آج جج صاحب کو کے آگے جو گزارشات کی ہیں کہ پلیز ضمانت کریں. اچھا لاسٹلی بتائیے کہ آپ نے بھی کہا کہ 1 سے 2 ہفتے میں ہم ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، تو کیا عمران خان بڑی عید سے پہلے باہر آ سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ میری نظر میں ٹو دی بیسٹ آف مائی نالج یہ اتنی دقت کیوں ہو رہی ہے؟ یہ آخری ہی مقدمات رہ گئے، آخری کیسز رہ گئے. آخری میں ہمیشہ دقت ہوتی ہے، ہمیشہ پرابلم ہوتی ہے، یہ آسانی سے نہیں ہوتا. یہ اور اسپیشلی جب سیاسی نوعیت کے کیسز ہوں تو یہ بھی آخری کیس یہاں پر مین کیس کنوکشن رہ گئی ہے، اور لاہور میں بھی ایک آخری بیلیں ہیں، بس وہ ہیئرنگ میچیور نہیں ہو پاتی. سر آپ نے کہا تھا دم رہ گئی ہے، دم تو بڑی آسانی سے نکل جانی چاہیے. تھینک یو. یہ 489 چھوٹے